यूके में हर रोज आने वाले नए कवानीन, नई पॉलिसीज और यहाँ पे इमिग्रेशन रूल्स के दिन ब दिन स्ट्रिक्ट होने की वजह से 2025 में कोई तकरीबन 60,000 से भी ज़्यादा लोगों ने यूके छोड़ दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं और जी 2026 के आगाज़ में हुकूमत की तरफ से इमिग्रेशन पॉलिसीज़ नई इंट्रोड्यूस करवाई गई और इसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस और भी ज़्यादा शो कर दी गई है। आप लोगों के साथ मैंने अपने लास्ट व्लॉग में ये बात शेयर की कि भी यूके ने कोई तकरीबन 36 ममालिक के करीब लोगों की यहाँ पे एंट्री जो है वो यूके में बैन कर दी है। लेकिन जी अब यहाँ पे यूके में ना ग्राउंड रियलिटी में रहते हुए हम लोग खुद से भी ये बात नोट कर रहे हैं और यहाँ पे जो एक सर्वे आया है उसके मुताबिक कोई तकरीबन 60,000 से भी ज़ायद लोगों ने यहाँ से यूके जो है वो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जो है ना उसको छोड़ दिया है, यानी कि अपनी मर्ज़ी से वो यूके छोड़ के चले गए हैं। और उसकी वजह क्या है, यानी कि भी यहाँ से लोगों का यूके छोड़ के दूसरे कंट्रीज़ की तरफ जाने का मेन रीज़न क्या है। अगर ये कहा जाए कि भी यूके अब खाली हो रहा है तो इसमें कोई शक और शुबा नहीं होगा। यहाँ पे जितने सारे इमिग्रेंट्स पिछले कई एक सालों में आ गए थे और उसकी वजह से यूके बहुत ज़्यादा कंजस्टेड हो गया था। खुद से भी हम लोगों को यहाँ पे रहते हुए फील हो रहा था कि भी यहाँ पे यूके में बहुत ढेर सारे लोग जो हैं वो इकट्ठे हो गए हैं, जिसकी वजह से क्या था कि यहाँ पे घरों के किराए भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए थे, यहाँ पे मॉर्गेज रेट इंक्रीज़ हो गए थे और इवन यहाँ तक के घर जो था ना वो किराए के ऊपर हासिल करना एक जुए शीर लाने के मुतरादिफ था। लेकिन जी अब ये जैसे जैसे हुकूमत की तरफ से ये इमिग्रेशन की पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस करवाई गई, इनमें स्ट्रिक्टनेस की गई, आईएलआर को ख़त्म किया गया। उसके बाद यहाँ पे अब मुख्तलिफ ममालिक के वीज़े जो हैं उनको बैन कर दिया गया, लोगों को डिपोर्ट किया गया और यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग इंक्रीज़ होने की वजह से लोगों ने खुद जो है ना वो इस चीज़ का डिसीजन लिया कि यहाँ पे अब यूके में रहना और रहते हुए यहाँ पे तरक्की करना नामुमकिनात में से है। अब यहाँ पे बरतानिया में आने का शौक लोगों को सिर्फ और सिर्फ इस वजह से नहीं था कि भी वो यहाँ पे आके लंदन देखना चाहते थे या यूके में रहना चाहते थे, बल्कि यहाँ का चार्म इसलिए ज़्यादा था कि यहाँ की इकोनॉमी जो थी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी और यहाँ का जो लाइफ स्टैंडर्ड था वो भी काफ़ी अच्छा था और प्लस ये कि यहाँ पे जो सोर्स ऑफ इनकम था ना वो काफ़ी इंक्रीज़ था, यानी कि यहाँ पे जॉब करने के मौके बहुत ही ज़्यादा थे। लेकिन अब जैसे जैसे हुकूमत की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस आई और लोगों के गिर्द दायरा जो था वो तंग किया गया, उसके नतीजे में क्या कि भी लोगों ने खुद से फ़ील किया कि ऐसे कंट्री में रहना मतलब कोई अक्लमंदी नहीं है जहाँ पे के रहते हुए आपके ऊपर दिन ब दिन सख्तियाँ की जाएं। आप लोग यहाँ पे आके मेहनत करते हैं, आप लोग यहाँ पे आके अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा टाइम पीरियड स्पेंड करते हैं और एंड ऑफ द डे ये सब कुछ लोग इसलिए करते थे कि एक तो उनको पैसा मिलता था और दूसरा ये कि भी वो यहाँ पे अपना स्टेटस जो था वो क्लियर कर लेते थे, यहाँ पे बरतानिया की नेशनैलिटी लेने के काबिल हो जाते थे। लेकिन जैसे जैसे नेशनैलिटी का रास्ता इन लोगों ने बंद किया, यहाँ पे आईएलआर को बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया। अब कोई शख्स इतना तो अहमक है नहीं कि वो अपनी ज़िंदगी के 10 साल 15 साल या 20 साल सिर्फ़ और सिर्फ इस कंट्री का आईएलआर हासिल करने के लिए लगाए और फिर उसके बाद पासपोर्ट के लिए मज़ीद आगे सफ़र तय करे। मीन्स कि वो अपनी सारी ज़िंदगी सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए यहाँ पे गुजार दे कि भी उसने यहाँ पे बरतानिया की नेशनैलिटी लेनी है और नेशनैलिटी लेने के बाद क्या होगा, नो वन नोज़। इस वजह से यहाँ पे आने वाले इमिग्रेंट्स ने यही बेहतर भांपा कि भी अपनी इज्जत अपने हाथ में है, बेहतर यही है कि इस कंट्री को ना इन टाइम लीव करके किसी और कंट्री की तरफ हम लोग यूरोपियन कंट्रीज़ की तरफ मूव कर जाएं, क्योंकि पाकिस्तान जाने का तो लोगों का वापस कोई इरादा होता नहीं है। लेकिन जी आपको एक बड़ा इंकशाफ मैं ये भी करती चलूँ कि यहाँ से यूके से ना लोग अपनी अच्छी खासी जॉब्स को छोड़ के, यानी कि अभी हाईली पेड इनकम्स थी उनकी, उनको छोड़ के वो लोग दुबई की तरफ, कोई कतर की तरफ या दीगर यूरोपियन कंट्रीज़ की तरफ लोग इसलिए मूव हो गए। ये इसमें कोई पाकिस्तानी इंडियंस नहीं शामिल, बल्कि यहाँ पे रहने वाले ब्रिटन्स जो कि यहाँ पे सदियों से अपनी ज़िंदगियाँ, उनकी कई नस्लें यहाँ पे गुजर चुकी थी ना, उन्होंने ये डिसीजंस लिए कि भी यहाँ पे यूके में रहते हुए अब गुजारा करना नामुमकिनात में से है। और इसकी मेन रीज़न जो थी वो ये थी कि यहाँ पे कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया था। यहाँ पे हुकूमत की तरफ से आए दिन बढ़ते हुए टैक्स की वजह से लोगों ने अपने आप को यही बेहतर समझा कि भी हम लोग यहाँ पे दिन रात मेहनत करते हैं,
ہم لوگ یہاں پہ جاب کرتے ہیں اور آدھے سے زیادہ پیسہ ہمارا یہاں کی گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس کی شکل میں لے جاتی ہے۔ گویا کہ یہاں پہ تنخواہیں جو ہیں وہ بڑھ چکی تھیں، سیلری انکریز ہوئی، لیکن ساتھ ہی ساتھ کیا تھا کہ بھی چیزوں کی بڑھتی ہوئی مہنگائی کی وجہ سے، بڑھتے ہوئے ٹیکس کی وجہ سے لوگوں کے پاس سیونگز کے نام پہ یعنی کہ مہینے کے اینڈ پہ کوئی ایک 100 پاؤنڈ بھی نہیں بچتا تھا۔ تو ایسی صورتحال میں وہ اپنی زندگی کو کس طرح سے مطلب آگے لے کر چلتے، کیونکہ یہاں پہ مطلب جو لوگ برٹنس ہیں جن کا جو لائف سٹائل ہے نا گورے گوریوں کا، وہ یہ ہے کہ یہ لوگ سیونگز جو کرتے ہیں نا وہ اس لیے کرتے ہیں کہ بھی یہ ہر سال جو ہے وہ ہالیڈیز کرنے کے لیے جائیں۔ ہالیڈے کرنا ان کے نزدیک ایک سٹیٹس ہے، یہ اس کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اب جب ان کے پاس سیونگز ہی نہیں ہوں گی، یہ اپنی زندگی تھوڑا سا ریلیکسیشن لینے کے لیے ہالیڈیز پہ نہیں جا سکتے، باہر مطلب چیز خریدنے سے پہلے ان کو 10,000 مرتبہ سوچنا پڑتا تھا کہ بھی اتنی مہنگی چیزیں ہیں، اب اگر ہم خریدیں گے تو ہمارے پاس مہینے کے اینڈ پہ کوئی بھی سیونگ کے نام پہ پیسے نہیں بچیں گے۔ اس وجہ سے اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگوں کو بھی میں نے یہاں پہ یو کے چھوڑ کے جاتے ہوئے دیکھا، اور اب ایسی صورتحال یہاں پہ کریٹ ہو چکی ہے کہ یہاں پہ گھروں کی پرائسز جو ہے نا وہ نیچے آ رہی ہیں، یعنی کہ بھی یہاں پہ انٹرسٹ ریٹ بھی کم ہو رہا ہے، گھر جو ہیں وہ آپ کو ایزیلی اویلیبل ہیں، چاہے آپ اپنے گھر خریدنا چاہ رہے ہیں یعنی کہ مارگیج پہ لینا چاہ رہے ہیں یا آپ اس کو رینٹڈ پراپرٹی کے طور پہ لینا چاہ رہے ہیں، تو اب گھر آسانی کے ساتھ مل رہے ہیں، کمرے لوگوں کو آسانی کے ساتھ مل رہے ہیں، کیونکہ اب یہاں پہ آنے والے جو امیگرینٹس تھے، چاہے وہ ایز اے اسٹوڈنٹ آ رہے تھے یا ورک پرمٹ کے اوپر آ رہے تھے نا، ان کی تعداد بہت حد تک ریڈیوس ہو چکی ہے، اور اسپیشلی یہاں پہ یورپین کنٹریز سے جو لوگ آئے تھے وہ تو اب انہوں نے بالکل ایویکویٹ کر دیا ہے یہ کنٹری، اور بہت ہی کم اکا دکا لوگ یہاں پہ یورپین کنٹریز سے آنے والے گراؤنڈ ریالٹی میں نظر آتے ہیں۔ اگر ان شارٹ یہ میں کہوں کہ بھی یہاں سے لوگ جو ہیں وہ خود بخود حکومت کی طرف سے یہ آنے والی ریسٹرکشنز کی وجہ سے، ان قوانین کی وجہ سے تنگ آ چکے ہیں، روز روز یہ سن کے کہ بھی یہاں پہ اب امیگرینٹس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، جہاں پہ انسان کی آپ لوگ مطلب خود سوچیں کوئی عزت نہیں ہے، کوئی اس کی ویلیو نہیں ہے، تو ایسی صورتحال میں لوگ کیا بے وقوف ہیں کہ وہ اپنی یہاں پہ رہتے ہوئے تذلیل کروائیں گے، وہ ہیومن رائٹس کے اگینسٹ جائیں گے، اور ان لوگوں کو یہ لوگ دھکے دے دے کے نکال رہے تھے، ڈیپورٹ کر رہے تھے، جگہ جگہ چھاپے پڑ رہے تھے، لوگوں کا یہاں پہ کام کرنا مشکل ہو رہا تھا، کیونکہ موسٹلی اسٹوڈنٹس کیا کرتے تھے کہ وہ یہاں پہ دوسری آئی ڈیز یوز کر کے پیسہ زیادہ کمانے کے چکروں میں ہوتے تھے، ان کو یہ ہوتا تھا کہ بھی ہم کام زیادہ کر لیں گے لیکن کیا ہے کہ بھی اس طرح سے ہمیں پیسے بھی بنیں گے۔ اب یہاں پہ کوئی بندہ آپ کو پتہ ہے کہ بھی پڑھنے کے لیے تو آتا نہیں ہے، سب یہاں پہ انہی چکروں میں آتے تھے کہ بھی یہاں پہ آ کے ہم یہاں کا سٹیٹس لے لیں گے اور یہاں پہ ہم رہتے ہوئے پیسہ کمائیں گے۔ اب جب حکومت کی طرف سے یہ دائرہ تنگ کیا گیا، حکومت نے یہاں پہ ریسٹرکشنز لگائیں، آئے روز یہاں پہ امیگریشن نئی پالیسیز انٹروڈیوس ہو رہی ہیں، اور اب حتیٰ کہ انتہا تو یہ ہو گئی ہے کہ بھی ہر بندے کو یہاں پہ نا اسائلم سیکرز کو بھی ایون جو ہے وہ ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے، انلیگل آنے والے امیگرینٹس کے لیے تو یہاں پہ اب کوئی گنجائش بچی ہی نہیں ہے، یہاں تک کہ جو لیگل آئے ہوئے لوگ تھے نا اب ان کو بھی پکڑ پکڑ کے یہ لوگ باہر نکال رہے تھے۔ تو اب ایسی صورتحال میں لوگوں نے کیا کیا کہ بھی 2025 میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو تھے انہوں نے یہاں سے یو کے چھوڑ دیا، چاہے وہ فورسفلی انہوں نے چھوڑا یا مطلب مجبوراً ان کو یہ ڈیسیجن لینا پڑا، لیکن حقیقت یہی ہے کہ یہاں سے اب یو کے جو ہے نا وہ خالی ہو رہا ہے۔ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے کہ کیا حکومت کی طرف سے یہ جو پابندیاں لوگوں کے اوپر لگائی جا رہی ہیں، امیگرینٹس کو یہاں سے نکالا جا رہا ہے، کیا یہ حکومت بالکل ٹھیک کر رہی ہے یا کہ یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، یا کہ ان لوگوں کو واقعی میں اس طرح کے ڈیسیجنز لینے کا حق ہے کہ برٹن جو ہے وہ برٹنز کے رہنے کی ہی جگہ ہے؟ جہاں پہ بھی رہیں ہنستے مسکراتے رہیں، اپنی رائے سے آپ لوگ ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں بھی سمتھنگ نیو اینڈ سمتھنگ ویری انٹرسٹنگ۔ انٹل دین اللہ حافظ۔